आगे बढ़े और आपको बताएं, अगस्त के बिजली बिलों की मुकर्ररा तारीख गुजरने से परेशान सार्फिन के लिए अच्छी खबर। फेस्को हेडक्वार्टर्स ने अगस्त के बिलों की मुकर्ररा तारीख में 5 रोज की तौसीक कर दी है। सार्फिन अपने मुतालिका डिवीजन दफातर से बिलों की मुकर्ररा तारीख में 5 रोज की तौसीक करवा सकेंगे। मजीद तफसीलात जान लेते हैं अवैस अली से। जी अवैस, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। बिल्कुल, बिजली के बिलों की मुकर्ररा तारीख गुजरने से परेशान सार्फिन के लिए अच्छी खबर है। इसी वाले से सितंबर में बिजली के बिलों की अदायगियों की मुकर्ररा तारीख गुजरने पर सार्फिन परेशान ना हो, जीएम कस्टमर सर्विसेज फेस्को इतरत हुसैन की जानिब से सितंबर के बिजली के बिलों में 5 रोज़ की जो है वो तौसीक की इजाज़त दे दी गई है। बिजली के बिलों की मुकर्ररा तारीख गुजरने पर सार्फिन जो है वो अपने मुतलका रेवेन्यू दफातर से या फिर फेस्को हेडक्वार्टर से बिजली के बिलों में 5 रोज़ की मुकर्ररा तारीख में तौसीक करवा सकते हैं। इस वाले से फेस्को काम का यही कहना है कि सितंबर में सार्फिन को रिलीफ फराहम किया जा रहा है और बिजली के ज़ायद बिलों से परेशान सार्फिन को मज़ीद 5 रोज़ दिए जा रहे हैं ताकि वो बआसानी अपने बिजली के बिल अदा करवा सकें। इसी वाले से सितंबर में अब वो सार्फिन जिनके बिजली के बिलों की मुकर्ररा तारीख गुजर चुकी है और अब उनको जुर्मानों के साथ बिजली के बिल अदा करने थे, उनके बिजली के बिलों में 5 रोज़ की मुकर्ररा तारीख में तौसीक कर दी है ताकि सार्फिन जो है वो अपने मुतलका दफातर से जो है वो रेवेन्यू ऑफिसर से तौसीक करवा के बिजली के बिल अदा करें और जुर्माने से जो है वो छुटकारा हासिल कर सकें। मजीद फेस्को काम का यही कहना है कि चीफ एग्जीक्यूटिव फेस्को चौधरी बशीर अहमद की हिदायत पर जो है सार्फिन की सहूलत के लिए बिजली के बिलों में तौसीक की गई। अवैस अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। दूसरी जानिब फैसलाबाद में जानलेवा मर्ज हेपेटाइटिस का इलाज रुक गया। टीचिंग हस्पतालों, जनरल हस्पताल गुलाम मोहम्मद आबाद और टीएचक्यू हस्पताल में हेपेटाइटिस की अद्वियात नायाब हो गई। जनरल हस्पताल गुलाम मोहम्मदाबाद और डीएचक्यू हस्पताल में हेपेटाइटिस की अदवायात नायाब हो गईं, जिसके सबब हेपेटाइटिस मर्ज में मुब्तला मरीज अदवायात के हसूल के लिए ख्वार होने लगे। कहते हैं कि हेपेटाइटिस पॉजिटिव है मगर हस्पताल में दवाई नहीं और बाहर से महंगी अदवायात नहीं खरीद सकते, इसलिए हुकूमत हस्पतालों में हेपेटाइटिस की अदवायात यकीनी बनाए। हेपेटाइटिस की मेडिसिन खत्म हुई है, इसलिए हमें 6-7 माह से नहीं मिल रही। बराए मेहरबानी हुकूमत से कि हमें मेडिसिन फ्राहम की जाए और हम खाएं और हमारा इलाज हो सके। गरीब आदमी, मैं रक्षा चलाना, मैं कितना 2500 की दवाई लवां बाहरों। मेडिकल सुपरिटेंडेंट जनरल हस्पताल डॉक्टर आमिर नवीद का कहना है हुकूमत ने अक्टूबर में हेपेटाइटिस अदवायात का टेंडर करना है, इसलिए नए मरीजों को हेपेटाइटिस की अदवायात नहीं दे रहे, ताहम पुराने रजिस्टर्ड मरीजों को हेपेटाइटिस की अदवायात दे रहे हैं। जबकि डीएमएस डीएचक्यू हस्पताल डॉक्टर मोहम्मद अली का कहना है कि डीएचक्यू हस्पताल में 4 माह से हेपेटाइटिस की अदवायात खत्म है और हुकूमत के साथ राब्ते में है, जैसे ही अदवायात मिलेंगी फ्राहमी शुरू कर दी जाएगी। पहले सिविल हॉस्पिटल जो था वो हेपेटाइटिस सी के मरीजों को अद्वियात जो थे वो प्रोवाइड कर रहे थे हम, लेकिन पिछले 4 माह से जो अद्वियात लाहौर से आती हैं वो नहीं पहुंच सकी हम तक, तो इसके लिए हम गवर्नमेंट के साथ राब्ते में हैं। इंशाल्लाह जब भी कोई अच्छी खबर आएगी तो हम अनाउंस कर देंगे। हेपेटाइटिस अदवायात की फ्राहमी में ताखीर से मर्ज में इजाफे का सबब बन रही है। कैमरामैन कमर बूटा के साथ आजादार हुसैन, सिटी 41 फैसलाबाद। यहाँ आपको बताएं, फैसलाबाद में स्कूल एजुकेशन की स्कीमों के लिए 2 करोड़ के फंड्स जारी। फैसलाबाद बिल्डिंग्स डिवीजन 1 और 2 के लिए 1 करोड़ 50 लाख, जबकि चन्यूर डिवीजन के लिए 50 लाख के फंड जारी कर दिए गए। मजीद तफसीलात जानेंगे इमरान असलम से। जी इमरान, बताइएगा। जी बिल्कुल, माली साल 2022 और 23 के हवाले से महकमा बिल्डिंग्स की जानब से ऐसे स्कूल्स फैसलाबाद और चन्योट में जो ज़ेर तकमील है और जो तमीर नो का काम हो रहा है, इसी तनाज़ुर में महकमा बिल्डिंग को चीफ इंजीनियर बिल्डिंग्स की जानब से जो है वो 2 करोड़ के फंड जारी किए गए हैं। बिल्डिंग 1 और 2 को 1.5 करोड़, जबकि चन्योट में महकमा बिल्डिंग डिवीज़न के लिए 50 लाख के फंड जारी किए गए हैं। और चीफ इंजीनियर बिल्डिंग की जानब से ऐसी महकमा बिल्डिंग को मरासला जारी कर दिया गया। मरासला के तहत जो एडीबी स्कीम के तहत ऐसी स्कीमें जो ऑन गोइंग हैं और उनके लिए फ़ंड सरकार हैं, महकमा बिल्डिंग्स की जानब से जो है वो 2 करोड़ के फंड जारी कर दिए गए हैं। बिल्डिंग 1 के लिए 1 करोड़, जबकि बिल्डिंग 2 के लिए 50 लाख और चन्योट में भी जो है वो महकमा बिल्डिंग के जो मतहत ऐसे स्कूल जिनकी तमीरों का काम हो रहा है उसके लिए 50 लाख के फंड जारी कर दिए गए हैं। ऐसी बिल्डिंग को मरासला इमरान अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। दूसरी जानिब हुकूमत की तालीमी इदारों में अदम दिलचस्पी। फैसलाबाद के स्कूलों को ताहाल रवा माली साल में नॉन सैलरी बजट की पहली सैमाही किस्त न मिल सकी। फैसलाबाद के स्कूलों को जुलाई, अगस्त और सितंबर के नॉन सैलरी बजट की मद में 20 करोड़ रुपए से जायद के फंड्स मिलना थे। जहांगीर अशरफ हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानते हैं। जहांगीर, बताइएगा।
जी, पंजाब हुकूमत की शायद तालीमी इदारों में अदम दिलचस्पी है, क्योंकि रवा माली साल में जो पहली तिमाही किस्त है नॉन सैलरी बजट की, वो ताहाल सरकारी स्कूल को नहीं मिल सकी। जुलाई, अगस्त और सितंबर के लिए सरकारी स्कूल को नॉन सैलरी बजट की मद में 20 करोड़ रुपए से जायद के फंड मिलना थे, ताकि स्कूल में यूटिलिटी बिल्स की अदायगी की जा सके, दीगर जो ज़रूरी नौइयत की सहूलियात है उनको फंक्शनल रखा जा सके, जिसमें बच्चों के फर्नीचर को पूरा करने के हवाले से, उनकी मरम्मत के हवाले से, इमारतों के रंगो रोगन के हवाले से और दीगर किसी भी हवाले से बच्चों और स्कूल की फलाह बहबूद के लिए कोई फंड इस्तेमाल करना है तो नॉन सैलरी बजट ही इस मद में हुकूमत की तरफ से फराहम किया जाता है। लेकिन तीसरा माह रवा माली साल का जारी है, लेकिन अभी तक जो पहली तिमाही किस्त है जो कि जुलाई, अगस्त और सितंबर के लिए मिलना है वो ताहाल नहीं मिल सकी, जिसके बाद सरबराह इदारा खास से परेशान है कि यूटिलिटी बिल्स कहाँ से अदा करें, दीगर स्कूल की ज़रूरियात कहाँ से पूरी करें। एडमिशन सीजन के साथ साथ एंटी डेंगी मुहिम जारी है, शजरकारी मुहिम जारी है, तमाम जो स्कूलों को नॉन सैलरी बजट की पहली तिमाही किस्त न मिल सकी। जहांगीर अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। और यहां आपको बताएं, सैलाब के असरात कम, पंजाब में चलने वाली रेलगाड़ियां बहाल हो गईं, मगर झंग आने और जाने वाले हजारा एक्सप्रेस की सर्विस का आगाज न हो सका। हजारा एक्सप्रेस कब बहाल होगी, झंग के मुसाफिर कब सफर कर सकेंगे, किसी को कोई इल्म नहीं। सैलाब के असरात कम हो गए, पंजाब में चलने वाली रेलगाड़ियां बहाल हो गईं, मगर झंग आने और जाने वाले हजारा एक्सप्रेस की सर्विस का आगाज न हो सका। हजारा एक्सप्रेस कब बहाल होगी, झंग के मुसाफिर कब सफर कर सकेंगे, किसी को कोई इल्म नहीं। बात करेंगे मोहम्मद रमजान मिर्जा से। रमजान, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल ऐसा ही है। फैसलाबाद से जाने वाली बहुत सी ट्रेनें जो हैं वो इस वक्त फंक्शनल हो चुकी हैं। लाहौर जा सकते हैं, रावलपिंडी जा सकते हैं, मुल्तान जा सकते हैं, रोड़ी जा सकते हैं। लेकिन अफसोस की बात यह है कि इस ज़ुमरे में जो है वो झंग फिर महरूम रह रहा है। झंग के अंदर एक ही ट्रेन जो है वो फंक्शनल है, हज़ारा एक्सप्रेस, और उसको भी सैलाब के दिनों में जो है वो बंद कर दिया गया है और अभी तक उसकी बहाली का कोई इम्कान दिखाई नहीं दे रहा। हालांकि ये ऐसी ट्रेन है जो कि रावलपिंडी से हवेलियाँ, झंग और इसके साथ साथ फिर ये कराची को जोड़ती है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि अगर कराची तक नहीं भी जा सकती तो झंग या मुल्तान तक जो है उसको फंक्शनल किया जा सकता है, रोड़ी तक इसको फंक्शनल किया जा सकता है। झंग के बासी क्या कहते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं, तो बात भी करते हैं। क्या कहना चाहेंगे, झंग की इकलौती ट्रेन एक बार फिर बंद कर दी गई? जी बिल्कुल, मैं ये झंग में काफ़ी अरसे से ये चल रहा है। हालांकि सैलाब के दिनों में पहले तो सैलाब तो ख़त्म हो चुका है, लेकिन रोहड़ी तक अभी भी ये ट्रेन जो है वो रवाना नहीं की गई है। और झंग में और पिछले जितने भी हमारे वासी हैं, सरगोदा की और बाकी जितने भी इलाके हैं, वहाँ पे हो चुका है काम, मुल्तान में भी हो चुका है, पर झंग हमेशा की तरह महरूम हो चुका है, यहाँ महरूम रह गया। तो मेरी ये अपील है हुकूमत से कि वो जल्द अज जल्द इस ट्रेन को रवाना करे, ताकि हम जैसे और जितने भी साथी हैं वो यहाँ पर आके अपने सफ़र जो है वो दोबारा से कंटिन्यू कर सकें। चूँकि पेट्रोल महंगा है, डीजल महंगा है, किराया ज़्यादा होने की वजह से लोग जो हैं वो ट्रेन का सफ़र जो है वो करते हैं, महफूज भी है, लेकिन अभी तक सर्विस नहीं शुरू हो सकी। क्या कहना चाहेंगे, गवर्नमेंट से किस तरह अपील करेंगे? जी बिल्कुल, मैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, वज़ारत रेलवे से ये अपील करूँगा कि वो झंग की आवाम से जो है सस्ती सवारी की सहूलत ना छीनें। ये एक गरीब की सवारी है, इसको चलने दें, यहाँ से लेकर रोड़ी तक कम अज़ कम। जी बिल्कुल ऐसा ही है। रोड़ी तक सर्विस जो है वो इस वक्त फंक्शनल हो चुकी है, बहाल हो चुकी है। रावलपिंडी भी जाना हो तो ये बड़ी सस्ती सवारी है। आम जो ट्रांसपोर्टर्स है वो 1200 से 1500 रुपये ले रहे हैं, लेकिन इसमें आप कम किराए में जो है वो रावलपिंडी तक का सफ़र कर सकते हैं। क्या कहना चाहेंगे? बिल्कुल ज़रूरी है कि ये जो ट्रेन का सफ़र है ये महफूज है और फिर सस्ता है। जिस तरह से जंग के रोड्स बिल्कुल भी खस्ता हाल हैं, वहाँ पर ट्रांसपोर्ट के किराए भी महंगे हैं, तो बेहतर तो ये है कि ट्रेन चला दी जाए। लेकिन जंग हमेशा महरूम रह जाता है और इस बार भी ये महरूम। जी बिल्कुल ज़रूरी है कि अरबाब इख्तियार इस आवाज़ को सुने और झंग के लिए जो हज़ारा एक्सप्रेस की सर्विस है उसको बहाल किया जाए, और उसके साथ साथ जो ट्रेन यहाँ पर मुस्तकिल तौर पर बंद की जा चुकी हैं उनकी बहाली के लिए भी जो है वो काम करने की हुकूमत ट्रेन सर्विस बहाल करे। रमजान अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। और यहां आपको बताएं, फैसलाबाद मेन जड़ावाला रोड की मुतादिद स्ट्रीट लाइट्स खराबी का शिकार हैं। शहरियों को रात के वक्त गुजरने में मुश्किलात का सामना। शहरी कहते हैं खराब स्ट्रीट लाइट्स को जल्द अज जल्द ठीक किया जाए ताकि सफर की दुश्वारी दूर हो सके। मजीद तफसीलात जानेंगे अरसलान दुरानी से। जी अरसलान, बताइएगा मजीद क्या कहना है शहरियों का? जी बिल्कुल, मेन जड़ावाला रोड है जिसकी मुतअद्दिद जो स्ट्रीट लाइट्स हैं वो खराबी का शिकार हैं
اور یہ صرف جڑا والا روڈ نہیں بلکہ شہر کے دیگر جو اہم شاہراہیں ہیں ان کا بھی یہی حال ہے. اگر بات کی جائے شیخوپورہ روڈ کی، ملت روڈ کی، تو اس کی بھی جو اسٹریٹ لائٹس ہیں وہ خراب ہے. اس وقت میں موجود ہوں جڑا والا روڈ پر، اور یہ عبداللہ پل سے جیسے ہی نیچے اترتے ہیں تو ساتھ ہی یہ مقام شروع ہوتا ہے جہاں سے اسٹریٹ لائٹس خراب ہونا شروع ہوتی ہیں، اور جو اشارے ہیں فلائٹوں والے وہاں تک یہ حال رہتا ہے. تو یہ شہر کی خوبصورتی میں بھی اضافہ کرتے ہیں. جو شہری ان کا یہ کہنا ہے کہ یہاں سے رات کے اوقات کار میں گزرتے ہوئے مشکلات کا سامنا ہوتا ہے. اکثر یہاں پر ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں کیونکہ یہ مین اور مصروف شاہراہ ہے جڑا والا روڈ اور شہر کو جوڑتی ہے آپس میں. تو یہاں پر جو ٹریفک کی روانی ہے وہ کافی زیادہ رہتی ہے، رات کے اوقات میں بھی رہتی ہے، لیکن یہاں پر متعدد اسٹریٹ لائٹس جو ہیں وہ غیر فعال ہیں، جس کی وجہ سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اور دوسرا یہ کہ شہر کی خوبصورتی میں بھی یہ اضافہ کرتی ہیں، لیکن خراب ہونے کے باعث شہر کی خوبصورتی جو ہے وہ بھی مان پڑ رہی ہے. یہاں پر فلائی اوور ہے اور اس کے بالکل لائٹس کے نیچے فلائی اوور ہے، تو لائٹس خراب ہونے کے باعث فلائی اوور سے جو شہری ہیں وہ وہاں سے گزرنا ان کو مشکل ہو رہا ہے. اسی وجہ سے بات کرنے کے لیے میرے ساتھ شہری میں موجود ہے. جی سر، بتائیے گا کہ یہ اسٹریٹ لائٹس کافی عرصے سے غیر فعال ہیں، کیا کہیں گے؟ گزرنے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کیا کہیں گے؟ جی میرا انجمن تاجان سٹی کے ساتھ تعلق ہے، تو میری رہائش ادھر مدینہ ٹاؤن والی سائڈ پر ہے. میں ایک ہفتہ سے دیکھ رہا ہوں یہ اسٹریٹ لائٹ بند ہے، اور اس سے خوبصورتی کی ایک علیحدہ بات ہے، بہت زیادہ ایکسیڈنٹ بھی اس سے ہو سکتے ہیں. یہ مین جڑا والا روڈ جو ہے فیصل آباد کا خوبصورت ترین روڈ ہے، لیکن سڑکیں اس کی جو اسٹریٹ لائٹس بند ہونے کی وجہ سے کئی ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں. میں حکام والا سے یہی مطالبہ کرنا چاہوں گا کہ یہ اسٹریٹ لائٹس صحیح کی جائیں. شکریہ. کا یہ کہنا ہے کہ حکام والا سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ اسٹریٹ لائٹس کی جو جلد سے جلد ان کو فعال کیا جائے. اور بھی شہری موجود ہیں، آپ بتائیے گا کہ یہ اسٹریٹ لائٹس بند ہیں، کیا کہیں گے، کیا مطالبہ؟ ہم اس وقت جڑا ملے روڈ پہ کھڑے ہوئے ہیں. یہاں پہ یہ دیکھو صاحب جتنی بھی لائٹیں بند ہیں. اکثر یہاں پہ جب آنے جانے کی مشکل پیدا ہوتی ہے اور ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں. ہماری انتظامیہ سے ریکویسٹ ہے کہ یہ جلد از جلد لائٹیں ٹھیک کرا جائیں. ان کا یہی کہنا ہے کہ جو انتظامیہ ہے ان سے یہ مطالبہ کرتے دکھائی دے رہے ہیں کہ یہ مین جڑا والا روڈ ہے، اور مین جڑا والا روڈ جیسے عبداللہ پور سے نیچے اترتے ہیں تو وہاں پر جو اسٹریٹ لائٹس ہیں وہ غیر فعال ہیں. راہگیروں کو مشکلات کا سامنا رہتا ہے. ارسلان اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. دوسری جانب اقبال اسٹیڈیم، ریاض شاہد چوک اور گورایا روڈ سمیت اطراف کے رہائشیوں کے لیے اچھی خبر. بارشوں کے بعد 14 سے 18 گھنٹے تک کھڑے ہونے والے پانی کا مستقل حل جلد ہوگا. تفصیلات جان لیتے ہیں اپنے نمائندہ وقاص بیگ سے. وقاص بتائیے گا. جی بالکل، واسا کی جانب سے فیصل آباد کے ایسے علاقے جہاں بارش کے بعد بارشی پانی جو ہے وہ گھنٹوں تک کھڑا رہتا ہے، ان کو 1 بائی 1 جو ہے ایسے انٹرٹین کرنا شروع کیا گیا ہے کہ پانی جو ہے اس کی نکاسی کافی گھنٹوں کے بجائے جو ہے صرف ایک ہی گھنٹے میں ممکن بنائی جا سکے. اس حوالے سے خاص کر اگر بات کی جائے اقبال اسٹیڈیم کے علاقے کی، ریاض شاہ چوک کی، تو اس کے اطراف بارشی پانی جو ہے وہ 15 سے 16 گھنٹے جو ہے وہ موجود رہتا ہے، جس کے لیے اب پرپوزل بھجوایا گیا ہے کہ 4 کیوسک کے 2 پمپس جو ہیں وہاں پہ انسٹال کر کے تمام تر بارشی پانی کو جلد نکالا جائے گا. ڈائریکٹر صاحب موجود ہیں. مخدوم صاحب یہ بتائیے گا کہ اقبال اسٹیڈیم کا علاقہ اور ریاض شاہ چوک ہو، گرایا روڈ ہو، یہ تمام وہ آبادیاں ہیں جو بارش کے بعد 15 سے 16 گھنٹے تک متاثر رہتی ہیں. تو کیا حل نکالا جا رہا ہے واسا کی جانب سے کہ یہاں کے لوگ جو ہیں وہ اس مشکل سے نکل سکیں؟ یہ ایک درینہ مسئلہ ہے اور اس طرح کا پاؤنڈنگ ایریا ہے بیسیکلی واسا کا یہ، اور اربن فلڈنگ کی وجہ سے جب بھی بارشیں ہوتی ہیں یہاں پہ 20, 30, 40 یا 80, 100 mm بارش ہو جاتی ہے تو ہمیں کوئی 15 سے 20 گھنٹے لگ جاتے ہیں اس کو کلیئر کرنے میں. اس کے لیے ہم بہت سے ڈیواٹرنگ سیٹس اور ڈفرینٹ الٹرنیٹ یوز کر کے اس کو کلیئر کرنے کی کوشش کرتے ہیں. سٹاف بھی ہمارا بندہ 20 گھنٹے ادھر انوالو رہتا ہے. لوگ بھی تنگ ہوتے ہیں، 2 سے 2.5 فٹ پاؤنڈنگ ہوتی ہے. اس کو ختم کرنے کے لیے ہم نے ایک پرپوزل جو ہے وہ فلوٹ کی ہے. اس میں ہم نے جو پہلے یہاں پہ اقبال اسٹیڈیم میں 1 سے 2 کیوسک کے پمپ لگے ہوئے ہیں، اس کو ہم نے الٹرنیٹ کر کے ان کی کیپیسٹی انہانس کرنے کے لیے ریکویسٹ بھیجی ہے کہ اس کو 4 کیوسک کے 2 پمپ لگائیں گے ہم یہاں پہ، اور ایک فورس مین لگا کے 14 انچ کی HDP، اور اس کو ڈائریکٹ ہم جو ہے چینل 1 میں اکبر آباد کے قریب ڈرین آؤٹ کریں گے. اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ یہ جو ہمارا 18 سے 20 گھنٹے لگ جاتے ہیں. وقاص اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. دوسری جانب برآمد کنندگان نے حکومت سے DLTL ریفنڈز کی فوری بحالی کا مطالبہ کر دیا. کہتے ہیں ڈوبتی انڈسٹری کے لیے ریفنڈز تنکے کے سہارے کے مترادف ہے. بات کریں گے اپنے نمائندہ شراز بٹ سے. شراز بتائیے گا مزید کیا کہنا ہے ان کا. ایک محتاط اندازے کے مطابق بتایا جا رہا ہے کہ صنعت کاروں کے ایکسپورٹرز حضرات کے 40 ارب روپے کی DLTL تاحال حکومت وقت نے جاری نہیں کی ہیں، جس پر اس وقت
صنعتکاروں کی جانب سے تشویش کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ خاص طور پر ایکسپورٹرز جو کہ برآمد کنندگان ہیں ان کی جانب سے مطالبہ پیش کیا جا رہا ہے کہ فوری طور پر حکومت جو ہے 40 ارب روپے کے جو ڈی ایل ٹی ایل ہے ان کو جاری کرے، تاکہ حکومت کی جاری کردہ ڈی ایل ٹی ایل کے بعد جو ہے وہ صنعتکاروں کا جو صنعتی پہیہ ہے وہ بہتر طریقے سے چل سکے۔ اس وقت ایکسپورٹرز کو شدید پریشانی کا سامنا ہے، بجلی کی قیمتوں میں اضافہ ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو گیس کی پرائسز ہیں وہ ملک بھر کے اندر مختلف ہیں۔ پنجاب کے اندر گیس کے پرائسز مختلف ہیں، صوبہ سندھ کے اندر گیس کے پرائس مختلف ہیں، جس کی وجہ سے اس تبدیلی کی وجہ سے جو ہے وہ نہ تو ہم ریجن میں مقابلہ کر پا رہے ہیں اور نہ ہی ہم صوبوں کا آپس میں مقابلہ کر پا رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پنجاب صوبے کا مطالبہ یہ ہے کہ فوری طور پر جو ہے وہ ڈی ایل ٹی ایل جو متاثرہ صنعتکاروں کو ڈی ایل ٹی ایل اگر جاری کر دیے جاتے ہیں تو کسی نہ کسی شیپ اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ اور ابھی آپ کو بتائیں سونے کی قیمت میں فی تولہ 2000 روپے کا اضافہ، فی تولہ سونا 1,56,000 روپے کا ہو گیا۔ 10 گرام سونا 1,718 روپے مہنگا ہو کر 1,34,020 روپے کا ہو گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں سونے کی قیمت میں فی تولہ 2000 روپے کا اضافہ ہو گیا، فی تولہ سونا 1,56,000 روپے کا ہو گیا۔ 10 گرام سونا 1,718 روپے مہنگا ہو کر 1,34,020 روپے کا ہو گیا ہے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں ٹوبہ ٹیک سنگھ میں تحریک انصاف کی جانب سے نئے سرے سے تنظیم سازی، وحید اکبر کو ضلعی صدر کے عہدے سے ہٹا کر ایم پی اے سعید احمد سعیدی کو پارٹی کا ضلعی صدر مقرر کر دیا گیا، سیکریٹری جنرل کو بھی تبدیل کر دیا گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں ٹوبہ ٹیک سنگھ میں تحریک انصاف کی جانب سے نئے سرے سے تنظیم سازی کی گئی ہے، تفصیلات جانیں گے مبشر حسن نقوی سے۔ مبشر آگاہ کیجیے گا۔ بالکل ٹوبہ ٹیک سنگھ کی سیاست میں ایک بڑی ہلچل سامنے آئی ہے۔ وحید اکبر جو پاکستان تحریک انصاف کے ٹوبہ ٹیک سنگھ میں ضلعی صدر تھے ان کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ پوری ضلع کی جو باڈی ہے اس کو نئے سرے سے تشکیل دیا گیا ہے، جس کے مطابق ایم پی اے سعید احمد سعیدی پاکستان تحریک انصاف کے ٹوبہ ٹیک سنگھ میں ضلعی صدر ہوں گے، جبکہ عرفان الحسن کو جنرل سیکرٹری بنایا گیا ہے۔ میاں شہزاد احمد، رائے الیاس اور عابد فرزانہ جو ہے ان کو سینئر نائب صدر مقرر کیا گیا ہے، جبکہ پیر امتیاز اور میاں امتیاز کو نائب صدور مقرر کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو نوٹیفکیشن جاری کیا گیا ہے اس کے مطابق ہارون رشید کو ایڈیشنل جنرل سیکرٹری، مبشر کو انفارمیشن سیکرٹری، اکرم جٹ کو اکرام سیکرٹری، ماجد شاہ اور صدر کو جوائنٹ سیکرٹری مقرر کیا گیا ہے۔ سوال پاکستان تحریک انصاف کی اعلیٰ قیادت ہے، انہوں نے ان تمام تر افراد کی جو تعیناتی ہے اس کا نوٹیفکیشن بھی جاری کر دیا ہے۔ تعیناتی کا نوٹیفکیشن بھی جاری کر دیا گیا۔ مبشر اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں ریجنل پولیس آفیسر معین مسعود نے ہوائی فائرنگ ہونے پر ایس ایچ او کے خلاف کارروائی کا عندیہ دے دیا۔ کسی بھی موقع پر ہوائی فائرنگ کی صورت میں متعلقہ ایس ایچ او اور سرکل آفیسر ذمہ دار ہوگا۔ ضلعی پولیس افسران ہوائی فائرنگ کی روک تھام یقینی بنائیں، ہوائی فائرنگ کرنے والے کے ساتھ ہرگز نرمی نہ کی جائے۔ لالیاں نواحی علاقے ترکھانہ والا میں کسان کنونشن کا انعقاد کیا گیا۔ کسانوں نے بجلی بلوں میں ٹیکسز اور اوور بلنگ کے خلاف حکومتی اور انتظامیہ کی پالیسیوں پر احتجاج ریکارڈ کروایا۔ شرکاء کا کہنا ہے کہ انتظامیہ کھاد کی سرکاری ریٹس پر دستیابی ممکن نہیں بنا رہی، اگر مطالبات نہ مانے گئے تو اسلام آباد کا رخ کریں گے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں لالیاں سے۔ لالیاں نواحی علاقے ترکھانہ والا میں کسان کنونشن، کسانوں نے بجلی بلوں میں ٹیکسز اور اوور بلنگ کے خلاف حکومتی اور انتظامیہ کی پالیسیوں پر احتجاج ریکارڈ کروایا ہے۔